अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान सब के लिए है, फॉर ऑल, तमाम दुनिया के लिए कुरान सब के लिए है। मैंने कल 24 आयत तक वीलॉग बनाया था। आज मैं 25 आयत से वीलॉग बना रही हूँ। सूरत नाम और 7वां सिपारा है। और यहाँ अल्लाह ताला इनको बता रहा है कि अगर मैं अपनी वहदनियत बता रहा है कि अगर मैं ये तुमसे ले लूँ तो तुम क्या करोगे। यानी वो वहाँ बताया कि आखज़नाहुम बग़ततन, हम पकड़ें इसको अचानक, फिर फ़ैज़ा मुबलिसून, तो ये नाउमीद हो जाएंगे। फिर यहाँ अल्लाह ताला फरमाता है फ़कुतिया दाबिरुल क़ौमिल लज़ीना ज़लमू, फिर हम बेखनी कर देंगे उस कौम की। जिस तरह कल मैंने कहा था कि जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, जो कर रहे हैं, बच्चों वाले खेल कर रहे हैं, ये अभी भी मैंने भी लोग सुन रही थी तो वो क्या कह रहे हैं, ये अदालतों में क्या हो रहा है, ये तमाशे हो रहे हैं। तो अल्लाह ताला कहता है कि ये कुरान से मुंह मोड़ेंगे, कुरान की आयतों से मुंह मोड़ेंगे, कुरान के अहकामात से मुंह मोड़ेंगे, तो अल्लाह ताला कहता है कि मैं फिर अचानक इनको पकड़ूंगा और इनको फिर ये नाउमीद हो जाएंगे। नाउमीद फिर इनकी बेखनी में कर दूंगा। इनकी बेखनी यानी बिल्कुल इनकी यानी अल्लाह ताला की रहमत से बिल्कुल ये महरूम हो जाएंगे। अगर वो मुसलमान है या काफिर है, दोनों वो अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक नहीं चलेंगे, तो अल्लाह ताला कहता है कि फिर इसकी मैं बेखनी कर दूंगा, फिर ये बिल्कुल मेरी रहमत से महरूम हो जाएंगे। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के ही कि रब तमाम आलमों का है। ये याद रखो, तमाम तारीफ़ें उसके ही हैं। अगर तुम्हें दौलत दुनिया देता है, तुम इसमें समाओ न जाओ, तुम इनमें गर्क न हो जाओ। ये तुम्हारी खुशी का इम्कान नहीं है, दे तुम्हारे लिए खफगान का भी इम्कान है। अगर तुम उस दौलत दुनिया से, उस होदे से, उस इख्तियारात से गलत फ़ायदा लेते हो, तो याद रखो ये तुम्हारे लिए तबाही का बायस है। अगर वो जज है या वो जर्नल है या वज़ीर आज़म है या कोई भी है, या मैं हूँ या तुम हो। कुल अरे तुम इन अखज़ल्लाहु, कहो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आया तुम देखते हो, इन अखज़ल्लाहु, अगर ले ले तुम अल्लाह ताला तुमसे, समाकुम, तुम्हारे कान, तो अबसारकुम, तुम्हारी आँखें, व ख़तम अला कुलूबिकुम, और मोहर लगा दे तुम्हारे दिलों पर। तुम देखो, तुम देखती हो कि अगर अल्लाह ताला ये यानी काफिर तो है ही बेरे आंधे, यानी उनको न कान है मगर उससे उनसे कुरान नहीं सुनाई देता, आँख है उसे कुरान नहीं दिखाई देता, ज़बान है मगर उससे कुरान नहीं पढ़ा जाता। तो काफिर और इसी तरह मुसलमानों के साथ जो हमारे जज कर रहे हैं, जो हमारे जर्नल कर रहे हैं, जो हमारी पार्टियां ये कर रही हैं, बेगुनाह बेखता बुशरा बीबी पे इल्ज़ामात ये कर रहे हैं। ये मरियम बीबी को मैं वाज़े करना देती हूँ कि तुम भी एक औरत हो, तुम औरत हो, औरत का एहतराम करो, औरत का एहतराम सीखो कि तुम्हारा एहतराम किया जाए। अगर तुम किसी का एहतराम नहीं करोगे तो याद रखो तुम्हारा भी एहतराम नहीं किया जाएगा। तो अल्लाह ताला कहता है कि तो कहो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर अल्लाह ताला ले लेता तुम्हारे कान, तुम्हारी आँखें, और मोहर लगा दे तुम्हारे दिलों पर कि यानी कुरान तुम्हें सुनाई ना दे, समझाई ना दे। मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बी, कोई है सिवाय अल्लाह के कि जो यातीकुम बी, कि तो ला दे तुमको। दुनिया में कोई है अल्लाह ताला ऐसा, अगर ऐसा कर दे कि अल्लाह ताला तुम्हारे कान और आँखें और मुंह ज़बान गूंगी कर दे, सब कुछ कर दे, फिर कोई है अल्लाह के सिवा कि तुम्हें ला दे। उन्जुर कैफ़ा नुसर्रिफुल आयात, देखो किस तरह हम खोल के आयातें बयान करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि देखो मैं किस तरह खोल के आयातें बयान करता हूँ। सुम्मा हुम यस्दिफून, फिर भी तुम इनसे रुकते हो और फिर भी तुम इसकी तरफ नहीं आते। तुम रुके हुए हो कि हम सोच रहे हो कि कुरान को देखें या ना करें, कुरान के ऊपर अमल करें या ना करें, कुरान की आयत के मुताबिक अमल करें या ना करें। तो ये तुम क्या कर रहे हो, तुम इससे रुकते हो। तुम्हें खुली आयतें बयान हो रही हैं और फिर भी तुम इससे रुके हुए हो।
کل ارایتکم، تو کہو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آیا تم دیکھتے ہو ان آتاکم عذاب اللہ کا، اگر آ جائے تمہارے پاس عذاب اللہ کا بغتتاً اچانک، اور جہرتاً اور یعنی دن دہاڑے، حل یہلکو نہیں ہلاک ہوں گی مگر الا القوم الظالمین، مگر قوم ظالموں کی۔ معافی چاہتی ہوں۔ تو کہو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان کو کہو آیا تم دیکھتے ہو اگر آ جائے تمہارے پاس عذاب اللہ کا، اچانک زلزلہ آ جائے، طوفان آ جائے، اچانک کوئی ایسے تباہی آ جائے، کوئی بیماری آ جائے، کوئی تکلیف گھر کے اندر آ جائے، تو تم پھر کیا، یا سامنے پر سامنے یعنی دشمن آ جائے تمہیں مارنا چاہے، تو پھر نہیں ہلاک ہوں گے وہ، یعنی جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں وہ ہلاک نہیں ہوں گے، مگر وہ جو وہ ظالم ہے، مگر وہ جو ظالم قوم ہے نہیں ہلاک ہوں گے۔ مومن، اللہ تعالیٰ کے احکامات ماننے والے لوگ، اللہ تعالیٰ کے حکموں کے مطابق زندگی گزارنے والے لوگ نہیں ہلاک ہوں گے، الا القوم الظالمون، مگر قوم ظالموں کی ہلاک ہوگی، قوم ظالموں کی ہلاک ہوگی۔ وما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین، ہم نے نہیں بھیجے پیغمبر الا مبشرین و منذرین، ہم نے پیغمبر اس لیے نہیں بھیجے کہ وہ آئیں اور زندگی گزار لیں اور چلے جائیں، ہم نے اس لیے بھیجے کہ وہ خوشخبری دیں تمہیں، یعنی جنت کی اور اللہ کی رضا کی، وہ منذرین اور ڈرائے تمہیں دوزخ سے اور اللہ کے عذاب سے۔ میں نے پیغمبر اس لیے یعنی جو بھیجے، یعنی پیغمبر اس وقت تو تھے، مگر آج کل جو ہے تو ہمارے مفتی یعنی عالم دین، ہمیں دین دینے والے، ہمیں دین سکھانے والے، دین کی باتیں بتانے والے یہ بھیجے ہوئے ہیں، مگر یہ ہے کہ خوشخبری دینے کے لیے کہ تم اچھے کام کرتے ہو، تم نیک کام کرتے ہو، اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارتے ہو، تمہارے لیے خوشخبری ہے جنت کی اور اللہ کی رضا کی، اللہ راضی ہوگا۔ وہ منذرین اور ڈراتے ہیں تم کو یعنی دوزخ سے اور اللہ کے عذاب سے۔ فمن آمنا و اصلح، پس جو لوگ ایمان لائے، و اصلح و اصلاح کیا اپنی، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، پس نہیں ہوگا ان پر کوئی ڈر دشمن کو اور نہ یہ غمجن ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو پھر ایمان لائے قرآن پر، یعنی اصلاح اور اپنی اصلاح کر لی، یعنی غلط کام ہوتا ہے، انسان غلطی کا پتلا ہے، انسان سے ہوتا ہے، خواہ ہوتا ہے، مگر انسان ایک دم سوچ لے کہ اوہ ہو یہ تو میں غلط کر رہا ہوں، میں جج ہوں، میں غلط فیصلہ کر رہا ہوں، میں وکیل ہوں، میں غلط فیصلہ کر رہا ہوں، میں سربراہ مملکت ہوں، میں ایک فوج کی کمانڈ میرے پاس ہے، پوری فوج کی تینوں فوجوں کی کمانڈ میرے پاس ہے، اور میں حافظ قرآن بھی ہوں اور میں سید بھی ہوں، اور غلط کام مجھ سے ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہ ایمان لائے، وہ اصلاح اور اصلاح اپنی کر لے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے پھر ولا خوف علیہم، پر نہ یہ اس پر کوئی خوف ہوگا دنیا میں کسی دشمن کا، کسی بیماری کا، کسی تکلیف کا نہ خوف ہوگا، ولا هم یحزنون، اور نہ وہ غمجن ہوں گے اور نہ وہ غموں میں ہوں گے۔ والذین کذبوا، وہ لوگ جو جٹلاتے ہیں بھی آیاتنا، میری آیاتیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ لوگ جو جٹلاتے ہیں میری آیاتیں، یمسہم العذاب، پہنچے گا ان کو میرا عذاب، جو میری آیاتیں جٹلاتے ہیں، اچھا سمجھتے ہیں کہ غلط کر رہے ہیں، خوب سمجھتے ہیں کہ غلط کر رہے ہیں، اور پھر بھی یہ نہیں سمجھتے اور نہیں سنبھلتے اور اصلاح نہیں کرتے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یمسہم العذاب بما کانوا یفسقون، پھر پہنچے گا ان کو عذاب بما کانوا یفسقون، اس سبب سے کہ یہ نافرمان ہے، اس وجہ سے ان کو عذاب پہنچے گا۔ اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری 24 گھنٹوں کی زندگی قرآن کے مطابق کر دے، اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔